study zone where learning meets excellence, concept clears and exam becomes so easy. Today we are going to आज हम लोग समरी करने लगे हैं क्लास 10 चैप्टर नंबर 2 न्यू सिलेबस जो 2026 में आया है, जो कि हम आपको याद करवा कर ही भेजेंगे। तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। तो पोइम है माई बिलव्ड पाकिस्तान एंड पोइट है एनोनिमस, यानी कि जो उनसे पोइट हैं वो अननोन है, उनका नाम मालूम नहीं है। इस पोइम के आने के चांसेस तो पेपर में 35% लेस हैं बाकी दो पोइम से, लेकिन चलें हमने फिर भी करनी तो है। इन दिस पोइम माई बिलव्ड पाकिस्तान द पोइट ब्यूटिफुली एक्सप्रेसेस एस का इजाफा इसलिए हुआ है क्योंकि पोइट सिंगुलर है। अ वेरी डीप लव, गहरी मोहब्बत, रिस्पेक्ट मीन्स इज़्ज़त एंड डेवोल्यूशन मीन्स अकीदत फॉर द होमलैंड। इस पोइम में शायर अपने गहरी मोहब्बत, इज़्ज़त और अकीदत अपने वतन के लिए ज़ाहिर करता है। द पोइट कॉल्स द पाकिस्तान अ ब्यूटीफुल, खूबसूरत, ग्रीन, सरसब्ज एंड रिच कंट्री, अमीर सकाफत से लिहाज से अमीर मुल्क है। द पोइट कॉल्स द इट हैज़ वाइट स्काइज, इसके बड़े आसमान हैं, ब्लू रिवर्स, नीले दरिया, एंड हाई माउंटेन्स, ऊंचे ऊंचे पहाड़, खूबसूरत पहाड़ हैं। दीज माउंटेन्स स्टैंड टॉल विद प्राइड, प्राइड का मीन होता है फ़ख्र के साथ, ये पहाड़ ऊंचे खड़े हैं फ़ख्र के साथ। द स्पिरिट ऑफ द नेशन राइसेस, स्पिरिट का मतलब होता है जज्बा, नेशन कौम का, राइसेस हायर ऊंचे हैं, देन द स्काई आसमानों से, यानी कि द स्पिरिट ऑफ द नेशन राइसेस हायर देन द स्काई, यानी कि कौम का जज्बा आसमानों से भी ऊंचा है। हमने पहले बताना है कि शायर ने अपनी मोहब्बत और इज़्ज़त का बताया, फिर उसने कहा कि पाकिस्तान खूबसूरत है, फिर उसने उनके दरियाओं और पहाड़ों के बारे में बताया, और फिर उसने उन्हें बताया कि कौम का जज्बा ऊंचा है। फिर उसके बाद हमने कोटेशन की है, लव फॉर द कंट्री इज़ द आर्टिकल ऑफ फेथ। आप ये करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर दें, नहीं तो आप कोई और अपनी तरफ से कुछ लाइन लिख दें, ये लाजमी नहीं है। अगर आपके पास कोई लाइन नहीं है और आप लिखना चाहते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं। उसके आगे नेक्स्ट पैराग्राफ है, फ्रॉम द स्नोई पीक्स। आपने यही है, अगर स्क्रीन पे शो ना हुआ तो आप लोग खुद लिख लेना, फ्रॉम द स्नोई पीक्स, बर्फीले पहाड़ों से, इन द नॉर्थ का मीन होता है शुमाल, यानी कि शुमाल के बर्फीले पहाड़ों से, टू द ब्राइट डेजर्ट्स इन द साउथ, जनूब के चमकदार सहराओं तक, एवरी पार्ट इज़ ब्यूटीफुल, हर हिस्सा खूबसूरत है, एवरी पार्ट इज़ ब्यूटीफुल, हर हिस्सा खूबसूरत है, एवरी ग्रेन ऑफ सॉइल, यानी कि रेत का हर ज़र्रा, एंड एवरी ब्लूमिंग ट्री, हर खिला हुआ दरख्त, गिव्स अ मैसेज मीन्स पैगाम देता है, ऑफ लव एंड फ्रीडम मीन होता है आज़ादी, यानी कि हर रेत का ज़र्रा और हर खिला हुआ दरख्त हमें मैसेज पैगाम देता है लव और प्यार और आज़ादी का। दिस ब्यूटीफुल लैंड गिव्स रियल कम्फर्ट, दिस ब्यूटीफुल लैंड गिव्स रियल कम्फर्ट मीन आराम, टू इट्स पीपल, अपने लोगों को, यानी कि ये सरज़मीन अपने लोगों को असल आराम मुहैया करती है। इस पैराग्राफ में हमने किया है कि नॉर्थ शुमाल के बर्फीले पहाड़ों से जनूब के सहरा, चमकदार सहरा तक हर हिस्सा खूबसूरत है, हर रेत का ज़रा और खिला हुआ दरख्त हमें खूबसूरती और आज़ादी और मोहब्बत का पैगाम देता है, और यहाँ के लोगों को असल आराम मुहैया करता है ये सरज़मीन। इसके बाद कोटेशन है, होम इज़ वेयर द हार्ट फाइंड्स पीस। उसके आगे है नेक्स्ट पैराग्राफ में है, द पोइट प्राइसिस मीन होता है तारीफ़ें, द पोइट पैराइसिस द नेशनल फ्लैग, कौमी झंडे ऑफ पाकिस्तान के, शायर तारीफ़ें बयान करता है पाकिस्तान के कौमी झंडे की, द
دا گرین اینڈ وائٹ فلیگ ہیز اے برائٹ اسٹار. ہرے اور سبز اور سفید رنگ کے جھنڈے میں ایک چمکدار ستارہ ہے. اٹ شائنس لائک اے گائیڈنگ لائن ان دا ڈارک نائٹ, جو کہ ہدایت کی روشنی کی طرح اندھیروں میں چمکتا ہے. دا پیپل آف پاکستان ہولڈ دیئر فلیگس ہائی ود پرائڈ. پرائڈ کا مین ہوتا ہے فخر کے ساتھ, اینڈ اسٹرینتھ مینس طاقت کے ساتھ. یعنی کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ اپنے جھنڈے کو فخر اور طاقت کے ساتھ اونچا اٹھائے رکھتے ہیں. دا نیم آف کنٹری لیوز ان ایوری پاکستانیز ہارٹ. دا نیم آف دا کنٹری یعنی کہ جو ملک کا نام ہے وہ ہر پاکستانی کے دل میں بستا ہے. اس پیراگراف نے ہم نے کیا ہے کہ جھنڈے کی تعریفیں بیان کی ہیں شاعر نے. پھر اس نے بتایا کہ اس جھنڈے پہ ایک چمکدار ستار ہے جو کہ گائیڈ کرتا ہے. اور اس کے بعد ہم نے بتایا ہے کہ لوگ طاقت کے ساتھ اٹھائے رکھتے ہیں اور ہر پاکستان کے دل میں اس کی کنٹری کا نام ہے. اس کے بعد ہے ایک کوٹیشن ہے اس کے بعد نیکسٹ پیراگراف ہے دا پوئم آلسو ٹیچ اس اباؤٹ یونائٹی اینڈ ہارڈ ورک. ہمیں پوئم سکھاتی ہے متحد اور محنت کا. دا پاکستان از اسکیئرڈ مین مقدس اینڈ ہولی پلیسز, مقدس جگہیں فار دوز ہو سرو اٹ ہونیسٹلی. پاکستان میں مقدس جگہیں ہیں ان کے لیے جو اسے سچائی کے ساتھ اس کی خدمت کرتے ہیں. دا پوئٹ انکریج ٹو دا پیپل ٹو ورک ہارڈ. انکریج مین حوصلہ افزائی, ورک ہارڈ محنت کرنے کی, لرن سیکھنے, اور اسٹینڈ ٹوگیدر ایز اے ون نیشن ایک متحد قوم کی طرح کھڑے ہونے کی. اس کے بعد ہے دس از دا اونلی وے ٹو اچیو دیئر برائٹسٹ ڈریم. یہ ایک ہی راستہ ہے اپنے خوبصورت اور روشن خوابوں کو پورا کرنے کا, خوابوں کی تکمیل کا. اس کے آگے ایک اور کوٹیشن ہے ہی لوز ہز کنٹری بیسٹ ہو اسٹرائیوز ٹو میک اٹ بیسٹ. اس کے بعد ہے ان دا اینڈ دا پوئٹ میکس اے لائف لانگ پرومس ٹو دا کنٹری. یعنی کہ اپنے ملک سے جو شاعر ہیں وہ اپنے ملک سے ایک زندگی بھر کا وعدہ کرتے ہیں. ہی کالس پاکستان ہز ٹرو ہوم اینڈ ہز لینڈ. یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ان کا سچا گھر اور ان کی سرزمین ہے. ہی پرومس اینڈ ٹو آلویز اسٹینڈ بائی ہز کنٹری ان ایوری سچویشن. وہ ہر حال میں پاکستان کی اپنے ملک کے ساتھ کھڑے رہیں گے. ہی ول پلے ہز پازیٹیو رول ود پیس مین آرام و سکون, اینڈ لو محبت کے ساتھ. وہ اپنا مثبت کردار ہمیشہ سکون اور آرام کے ساتھ دکھائیں گے. اینڈ ہز ہارٹ ول فار ایور بلونگ ٹو پاکستان. اور ان کا دل ہمیشہ سے پاکستان سے جڑا رہے گا. قائد اعظم نے فرمایا سرو دا کنٹری بیفور یور سیلف. یعنی کہ خود کی خدمت سے پہلے اپنے ملک کی, اپنی وطن کی خدمت کریں. یہ کوٹیشن تو ویسے مجھے کافی اچھی لگی ہے اور میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی آپ یہ والی کوٹیشن لازمی لکھیے گا. باقی آپ چاہے لکھیں نہ لکھیں اسکپ کر دیں. اور یہ کافی ایزی ورڈنگ میں ہے. ہو سکتا ہے بہت کم بچوں کو یہ تھوڑی لینتھی لگے گی. اگر آپ کو یہ بھی لینتھی لگے تو آپ بیچ میں سے ایک دو لائن اسکپ کر سکتے ہیں پیراگراف کی جو آپ کو زیادہ امپورٹنٹ نہ لگیں. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور اگر آپ اس کو یاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے ایک بار اور دیکھ سکتے ہیں. اور امید کرتے ہیں آپ ویسے ہی یاد کر چکے ہوں گے اور آپ اسے نوٹس میں لکھ لیجیے گا. اللہ حافظ.